बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले बात करेंगे स्मोक की। स्मोक के नए स्पेल का खतरा है। महकमे माहौलियात ने रेड अलर्ट जारी कर दिया है। भारत से जहरीली हवाओं का रुख फिर से पाकिस्तान की तरफ मुड़ गया। 24 घंटे इंतहाई अहम करार। लाहौर आज भी आलूदगी में सरे फहरिस्त रहा। एयर क्वालिटी इंडेक्स की मजमूई शरह 562 रिकॉर्ड, डीएचए में शरह 818, अस्करी 10 711 रही। लाहौर में मसनूई बारिश बरसाने पर गौर। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब कहती हैं शहरी 3 दिन बहुत एहतियात करें। शहरी एहतियात करें। लाहौर में स्मोक ने शिद्दत इख्तियार कर ली है। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में पहले नंबर पर बरकरार है। शहर में एयर क्वालिटी इंडेक्स 609 तक जा पहुंचा। डीएचए में आलूदगी की शरह 818 रिकॉर्ड की गई। अस्करी 10 में आलूदगी की शरह 711 तक जा पहुंची। सैयद मुराद अली रोड 671, अमरीकी कौंसलेट में शरह 617 रिकॉर्ड की गई है। माहिरीन माहौलियात ने आलूदगी के पेश नजर रेड अलर्ट जारी कर दिया। माहिरीन के मुताबिक शहर में स्मोक के नए स्पेल का खतरा है। डिप्टी डायरेक्टर माहौलियात अली इजाज स्मोक के सदेबाप के लिए कार्रवाइयां मजीद तेज करने के साथ ग्रीन लॉकडाउन को मजीद बढ़ाने पर भी गौर किया जा रहा है। ग्रीन रिंग्स बनाए गए हैं। कोशिश की जा रही है कि बच्चों को छुट्टियां दे दी गई हैं कि उनको इसके असरात से बचाया जा सके और लोग इंडोर रहें। और डेली एडवाइजरी भी इसके ऊपर शेयर की जा रही है, मीडिया के साथ भी और सोशल मीडिया पर भी। इस वीक के बाद आगे आपको जो है वो काफ़ी बेहतर सिचुएशन नजर आएगी, क्योंकि विंड्स डायरेक्शन अगर बेहतर हो गई तो यकीनी तौर पर यह काफ़ी बेहतर हो जाएगा। डिप्टी डायरेक्टर माहौलियात अली एजाज ने कहा कि भारत में हवाएं मगरिब से मशरिक की जानिब रुख बदल रही हैं। भारत में फसलों की बाकियात जलाने से धुआं मुसलसल लाहौर आ रहा है। लाहौर और गिरदोनवा में हवा की रफ्तार 4 से 8 किलोमीटर फी घंटा हो गई है, जिसके आने से आने वाले दिनों में आबो हवा मजीद खराबी का सबब बनेगी। माहिरीन सेहत का कहना है कि शहरी बीमारियों से बचने के लिए मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाएं, चश्मा लगाएं और गैर जरूरी सफर से इज्तनाब करें। कैमरामैन अहमद के हमरा कोमल असलम, लाहौर। स्मोक के साथ शहर पर बीमारियों का भी हमला। पंजाब में नाक और गले के 19 लाख मरीज रिपोर्ट हो चुके हैं। एक माह के दौरान लाहौर में 1,29,000 शहरी स्मोक से मुतासर हुए। अक्टूबर में बीमारियों की शरह 5.41% से बढ़कर 5.74% तक जा पहुंची। आंखों की बीमारी भी फैलने लगी। माहौलियाती आलूदगी ने शहरियों को बीमारियों में मुब्तला कर दिया। एक माह के दौरान लाहौर में 1,29,000 शहरी स्मोक से मुतासर हुए। पंजाब में नाक और गले के 19 लाख मरीज रिपोर्ट हुए। अक्टूबर में बीमारियों की शरह 5.41% से बढ़कर 5.74% हुई। नाक और गले के इन्फेक्शन के केसेस में 4.99% के मुकाबले में 5.30% तक इजाफा हो गया। शहर में अक्टूबर के दौरान 1,29,000 शहरी स्मोक से मुतासर हुए। अक्टूबर में ओपीडी में मरीजों का रश बढ़कर 3.12 रिकॉर्ड हुआ। फालिज के मरीजों की तादाद 0.09 से बढ़कर 0.11% रिकॉर्ड की गई। अमराज चश्म के मरीजों की तादाद जुलाई के मुकाबले में 0.02 से बढ़कर अक्टूबर में 0.03 रही। स्मोक का तदारुक और ग्रीन कवर की तैयारी। पंजाब हुकूमत का 7 निकाती स्ट्रेटेजिक प्लान पर अमल दरामद का फैसला। सनती यूनिट्स की इंडस्ट्रियल स्टेट में मुंतकिली प्लान का हिस्सा जीटी रोड, मुल्तान रोड, फिरोजपुर रोड और दीगर इंडस्ट्रीज शामिल। शाहदरा से मराका तक ग्रीन एरियाज लंग्स ऑफ लाहौर होंगे। लाहौर के ग्रीन कवर को बढ़ाने के लिए 7 निकाती स्ट्रेटेजिक प्लान पर अमल दरामद का फैसला कर लिया गया। वजीर आला पंजाब को स्ट्रेटेजिक प्लान इरसाल कर दिया गया। जीटी रोड, मुल्तान रोड, फिरोजपुर रोड, रायवन रोड, डिफेंस रोड और रिंग रोड की इंडस्ट्रीज को मुकर्रर करदा इंडस्ट्रियल स्टेटस में मुंतकिल करने की मनसूबाबंदी स्मोक स्ट्रेटेजिक प्लान में शामिल कर ली गई। शहर के इतराफ में फॉरेस्टेशन रिंग का मंसूबा बनाया गया। शाहदरा से मराका तक दरियाए रावी के किनारों पर ग्रीन एरियाज को लंग्स ऑफ लाहौर प्रोजेक्ट के तौर पर नाफिजुल अमल किया जाएगा। हाउसिंग सोसाइटीज में कानून के मुताबिक पार्क्स और ओपन एरियाज में ग्रीन कवर 7% तक लाजमी रखना होगा। शहर की पोटेंशियल साइट्स पर फॉरेस्टेशन बढ़ाने के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाना होंगे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, पंजाब के दिल लाहौर को संवारने की तैयारियां। 1,37 अरब के तरक्याती काम कराए जाएंगे। मंसूबे की तकमील डिप्टी कमिश्नर लाहौर के सपोर्ट। महकमा फाइनेंस ने 35 अरब डीसी को ट्रांसफर कर दिए। इब्तदाई मरहले में 20 अरब की स्कीमों के टेंडर खुलेंगे। 8 नवंबर को 197 स्कीमों की ई टेंडरिंग के लिए खिड़की खुलेगी। शहर के मुख्तलिफ इलाकों की सुनी गई। गली मोहल्लों में टफ टाइलें लगेंगी, स्ट्रीट लाइट्स अपग्रेड होंगी, ड्रेनेज और सीवरेज का निजाम बेहतर होगा, वाटर सप्लाई का काम होगा। हुकूमत ने लाहौर में तरक्याती स्कीमों के लिए खजाने का मुंह खोल दिया।
1 खरब 37 अरब के तरक्याती काम शुरू करवाने के लिए तैयारियां मुकम्मल कर ली गईं। महकमा खजाना ने 35 अरब रुपए DC आसान अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए। मंसूबे की तकमील डिप्टी कमिश्नर लाहौर के स्पुर्द कर दी गई। इब्तदाई मरहले में 20 अरब की तरक्याती स्कीमों के टेंडर्स ओपन किए जाएंगे। रावी जोन की 29 स्कीमों के लिए 5 अरब 10 करोड़ 77 लाख के फंड, दाता जोन की 22 स्कीमों के लिए 3 अरब 57 करोड़ 42 लाख, निश्तर 2 की 4 स्कीमों के लिए 1 अरब 15 करोड़ 86 लाख, निश्तर जोन 1 की 17 स्कीमों के लिए 5 अरब 11 करोड़ 80 लाख मंजूर किए गए। शालामार की 13 स्कीमों के 2 अरब 21 करोड़ 22 लाख, गुलबर्ग जोन की 5 स्कीमों के लिए 74 करोड़ 64 लाख, समनाबाद जोन की 4 स्कीमों के लिए 84 करोड़ 55 लाख के फंड्स मंजूर हुए। वासा के 15 अरब की तरक्याती स्कीमों के टेंडर्स ओपन किए जाएंगे। 8 नवंबर को 197 स्कीमों की ई टेंडरिंग ओपन की जाएगी। 9 नवंबर को वासा की 189 स्कीमों की ई टेंडरिंग की जाएगी। बंद रोड कंट्रोल्ड एक्सेस कॉरिडोर मंसूबा पैकेज 2 की सर्विस लेन कुशादगी के लिए नई समरी इरसाल। पोर्शन की कुशादगी के लिए 3 अरब 20 करोड़ के फंड तलब कर लिए गए हैं। बाबू साबू साइड से दोनों तरफ सर्विस लेन्स को कुशादा किया जाएगा। दोनों तरफ की आबादियों को ट्रैफिक जाम से निजात मिलेगी। बंद रोड कंट्रोल्ड एक्सेस कॉरिडोर मंसूबे की सर्विस लेन कुशादा होगी। पैकेज 2 की सर्विस लेन कुशादगी के लिए नई समरी इरसाल कर दी गई। 1.8 किलोमीटर तवील पोर्शन की कुशादगी के लिए 3 अरब 20 करोड़ के फंड्स तलब किए गए हैं। समरी में कुशादगी के मंसूबे को PC1 में शामिल फंड्स के इजरा की दरख्वास्त की गई। समरी में एक मरतबा फिर काबीना कमेटी में मामला मंजूरी के लिए लाने की इस्तदा की गई। इससे कबल समरी को कैबिनेट कमेटी ने एतराजात के बाद डेफर कर दिया था। बाबू साबू साइड से दोनों अतराफ सर्विस लेन्स की कुशादगी को लाजिम करार दे दिया गया। सर्विस लेन्स की कुशादगी के बगैर दोनों अतराफ की आबादियां ट्रैफिक अज़दिहाम का शिकार रहेंगी। LDA मामले को काबीना कमेटी से पास करवा कर PND में पेश करेगा। इससे कबल 70 करोड़ के फंड्स इजरा की मंजूरी PND रिवाइज PC1 में दी जा चुकी है। बाकी 25 करोड़ के फंड्स की मंजूरी मिलते ही जारी कर दिए जाएंगे। LDA फंड से कॉन्ट्रैक्टर्स की जेरे इल्तिवा अदायगियां करेगा। अभी आपको बताएं, शहर के 3 टीचिंग अस्पतालों को रीवैम्पिंग के लिए फंड्स जारी कर दिए गए। जनरल अस्पताल को रीवैम्पिंग के लिए 30 करोड़ 80 लाख जारी कर दिए गए। जिना अस्पताल को 15 करोड़ रुपए और पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंसेस को 2 करोड़ 30 लाख रुपए जारी कर दिए गए हैं। ज़राए के मुताबिक टीचिंग अस्पतालों को जारी किए गए फंड्स नाकाफ़ी होने की वजह से रीवैम्पिंग का काम मुकम्मल करना मुमकिन नहीं होगा। रीवैम्पिंग का अमल मज़ीद ताख़ीर से 2-4 होने का खदशा है। लेस्को AMI स्मार्ट मीटर्स ना खरीद सका। सोलर कनेक्शन लगाने पर आर्जी पाबंदी आयद। 1 नवंबर से डिमांड नोटिस का इजरा हुआ ना। ग्रीन मीटर्स NOC जारी हुए। लेस्को ने ग्रीन मीटर्स पर पाबंदी की तारीख में तौसीक कर दी। लेस्को में AMI स्मार्ट मीटर्स की खरीदारी ना होने का मामला संगीन होने लगा। स्मार्ट मीटर्स की बरवक्त खरीदारी ना होने से सोलर सिस्टम पर कनेक्शन लगाने पर पाबंदी लग गई। लेस्को ने 1 नवंबर से ग्रीन की जगह AMI स्मार्ट मीटर्स का डिमांड नोटिस जारी करने का हुक्म दिया था। 1 नवंबर से लेकर अब तक ना डिमांड नोटिस का इजरा हुआ, ना ग्रीन मीटर्स का NOC जारी हो सका। 31 अक्टूबर से हाई डायरेक्शनल ग्रीन मीटर्स के NOCs पर पाबंदी लगाई गई। पाबंदी के बाद लेस्को ने सारिफीन को बाई डायरेक्शनल स्मार्ट मीटर्स फराहम करना थे। शोबा मटेरियल मैनेजमेंट पर वक्त स्मार्ट मीटर्स की खरीदारी में नाकाम हुआ, जिसकी वजह से सोलर सिस्टम पर कनेक्शंस का अमल रुक गया है। दूसरी जानिब लेस्को ने ग्रीन मीटर्स पर पाबंदी की तारीख में तौसी कर दी है। 15 नवंबर तक NOC जारी करने का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। गैर रजिस्टर्ड प्राइवेट स्कूल अकेडमीज के खिलाफ शिकंजा सख्त कर लिया गया है। एजुकेशन अथॉरिटी का गैर रजिस्टर्ड स्कूल और अकेडमीज को सील करने का फैसला। मालिकान गैर रजिस्टर्ड अकेडमी और स्कूल्स फौरी रजिस्टर्ड करवा लें, वरना स्कूल या अकेडमी सील कर दी जाएगी। एजुकेशन अथॉरिटी ने शहर में गैर रजिस्टर्ड प्राइवेट स्कूल और अकेडमीज के खिलाफ शिकंजा कस लिया। एजुकेशन अथॉरिटी ने गैर रजिस्टर्ड अकेडमी और स्कूल्स की छानबीन के लिए कमेटियां तश्कील दे दी। DEOs, डेप्यूटी DEOs और AEOs कमेटी के सरबराह होंगे। तहसील लेवल पर डेप्यूटी DEOs प्राइवेट अकेडमी और स्कूल्स की मॉनिटरिंग करेंगे। मरकज लेवल पर AEOs 4000 से कम फीस पर प्राइवेट स्कूल और अकेडमीज का डाटा चेक करेंगे। मॉनिटरिंग टीमें फी स्ट्रक्चर, बिल्डिंग फिटनेस और रजिस्ट्रेशन का जायजा लेंगे। CCTV कैमरे, सिक्योरिटी और 8 फुट ऊंची दीवारों को भी चेक किया जाएगा।
ٹیکسوں کی یلغار، گھی اور خوردنی آئل مزید مہنگے، درجہ دوم گھی چند روز میں 85 روپے کلو مہنگا ہو چکا۔ پرچون میں 1 کلو گھی 502 روپے کا ہو گیا، جبکہ خوردنی آئل کے دام 515 روپے تک جا پہنچے۔ ادھر یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی سبسڈی کا تالا لگا ہے، سستا آٹا غائب اور صارفین کو پریشانی کا سامنا ہے۔ یوٹیلیٹی اسٹوروں پر عوام کے لیے سبسڈی بحال نہیں ہو سکی۔ 2 ہفتوں میں تیسری مرتبہ گھی اور کوکنگ آئل مزید مہنگا ہو گیا۔ درجہ اول کا 5 کلو گرام گھی اور آئل پیک 100 روپے تک مہنگا ہو گیا۔ درجہ دوم 12 کلو گرام کوکنگ آئل کا پیک 85 روپے اور گھی پیک 50 روپے مہنگا ہو گیا۔ درجہ دوم 12 کلو گرام کوکنگ آئل کا پیک 5835 سے 6020 روپے کا ہو گیا۔ درجہ دوم آئل ہول سیل 502 پرچون میں 510 سے 515 روپے فی کلو گرام میں ملے گا۔ درجہ دوم کا 12 کلو گرام گھی پیک 50 روپے مزید مہنگا ہو گیا۔ درجہ دوم 12 کلو گرام گھی پیک 5850 سے 5906 روپے کا ہو گیا۔ درجہ دوم گھی ہول سیل 493 اور پرچون میں 500 سے 502 روپے تک دستیاب ہوگا۔ درجہ اول 5 کلو گرام گھی پیک 100 روپے بڑھ کر 2675 سے 2775 روپے کا ہو گیا۔ درجہ اول فی کلو گرام گھی ہول سیل 555 روپے اور پرچون میں 565 روپے تک ملے گا۔ یوٹیلیٹی اسٹوروں سے سستا آٹا بھی بدستور غائب ہے، صارفین کو پریشانی کا سامنا ہے۔ اوپن مارکیٹ میں آٹے کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں۔ اوپن مارکیٹ میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 1775 سے 1835 روپے تک فروخت ہو رہا ہے۔ صوبائی وزیر سلمان رفیق نواز شریف کینسر اسپتال کی سائٹ پر پہنچ کے جاری پیش رفت کا جائزہ لیا، ماسٹر پلان پر بریفنگ لی۔ بولے کینسر کے لیول 3 اور لیول 4 مریضوں کا بھی مفت علاج ہوگا۔ ریڈیشن تھراپی بنکر اور ICU اور 30 بیڈز کا ایمرجنسی وارڈ بھی بنے گا۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے نواز شریف کینسر اسپتال کی سائٹ پر جاری پیش رفت کا جائزہ لیا اور افسران سے ماسٹر پلان پر بریفنگ لی۔ خواجہ سلمان رفیق کا کہنا تھا کہ نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ سینٹر پاکستان کا پہلا مکمل سرکاری کینسر اسپتال ہوگا۔ پنجاب حکومت کا وکلا تنظیموں پر نوازشات کا سلسلہ جاری، وکلا تنظیموں میں 7 کروڑ کے چیکس تقسیم کیے۔ ملتان ہائی کورٹ بار کو 3 کروڑ، بہاولپور ہائی کورٹ بار کو 4 کروڑ روپے کی گرانٹ دی گئی۔ جبکہ صوبائی وزیر قانون ملک صہیب احمد بھرت کی دعوت پر ملتان اور بہاولپور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدور اور جنرل سیکریٹریز کی لاہور آمد ہوئی۔ صدر بہاولپور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن سردار عبدالباسط خان بلوچ، ایڈوکیٹ جنرل سیکریٹری چودھری سہیل اختر ایڈوکیٹ اور دیگر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ڈی سی لاہور کا شہر کی خوبصورتی اجاگر کرنے کا ویژن، سید موسیٰ رضا کے تحصیل واہگہ زون کے مختلف مقامات کے دورے۔ ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا کا جلو پھاٹک کے اطراف کا دورہ، صفائی اقدامات کا جائزہ لیا۔ ڈی سی لاہور نے LWNC ورکر سے ملاقات کی اور صفائی صورتحال پر بریفنگ لی۔ ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا نے ورکرز کو صفائی اقدامات پر زیرو ٹالرنس پالیسی اپنانے کی ہدایت کی۔ ڈی سی لاہور کا کہنا تھا کہ ضلع انتظامیہ ہر قسم کا تعاون کرنے کو تیار ہے، صفائی پر کوئی سمجھوتا نہیں۔ شہر بھر سے بینرز اور سٹریمرز، تجاوزات، جانوروں اور جھگیوں کے انخلا کو اولین ترجیح پر رکھا جائے۔ گولڈ ٹرسٹ مال میں آرٹ اینڈ کرافٹ کارنیول کا آغاز ہو گیا۔ افضل آرٹ گیلری کے ذریعے اہتمام کارنیول 4 دسمبر تک جاری رہے گا۔ ہاتھ سے بنائی پینٹنگ، جیولری، کپڑوں سمیت مختلف سجاوٹی سامان کے اسٹالز شہریوں کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ DHA میں گولڈ کرسٹ مال میں افضل آرٹ گیلری کی جانب سے آرٹ اینڈ کرافٹ کارنیول کا انعقاد کیا گیا، جو کہ 5 نومبر سے 4 دسمبر تک جاری رہے گا۔ نوجوانوں کی جانب سے ہاتھ سے بنائے گئے فن پارے شہریوں کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ کارنیول میں سٹالز لگانے والے نوجوانوں کا کہنا تھا کارنیول میں سٹال لگانے سے لوگوں کی پسند اور ناپسند جاننے کا موقع ملتا ہے، ایسے سٹال سے حوصلہ افزائی بھی ہوتی ہے۔ بہت اچھا لگا، یہاں پہ میرا تو فرسٹ ایکسپیرینس ہے، تو یہاں پہ مجھے اسٹال ملا ہے تو لوگوں نے بہت کام بھی سرایا اور نئی سے نئی چیز دیکھنے کو بھی ملی ہے۔ بہت ہی اچھا ایکسپیرینس رہا ہے، ہمارے پاس ایک اپرچونٹی ہے ینگ ٹیلنٹ کو شو کرنے کے لیے، اور میں نے بھی اپنا کام جو ہے پینٹنگ کرتی ہوں میں وہ لگایا ہے اور بہت ہی اچھا ایکسپیرینس رہا ہے۔ کارنیول کے آرگنائزر میاں افضل جاوید کا کہنا تھا کہ کارنیول کا مقصد نوجوان آرٹسٹس کے کام کو سراہنا ہے، نوجوان اپنے فن میں مہارت حاصل کر سکیں گے۔ DHA لاہور میں آرٹس اینڈ کرافٹ کا فیسٹیول کیا، یہ فیسٹیول کرنے کا مقصد ہے جو ہمارے پاکستان کے ینگ ٹیلنٹ آرٹسٹ ہیں ان کو آگے لے کے جایا جائے۔ تو اس فیسٹیول میں ان کے لیے ایک اچھی اپرچونٹی یہ ہے کہ اسٹال کے چارجز نہیں ہیں، وہ آ سکتے ہیں، پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، جنہوں نے اپنا کام لگانا ہو وہ میرے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اپنا کام جہاں پہ ڈسپلے کر سکتے ہیں۔ شہریوں نے سٹالز پر لگے فن پارے خریدے اور نوجوانوں کے کام کی تعریف بھی کی۔ پینٹنگ بھی خریدی ہے، مطلب ویری افورڈیبل ہے۔ آئی ریئلی لائک دا کانسیپٹ کہ مطلب ایک اسٹینڈ کے ساتھ یہ لوگ پینٹنگ دے رہے ہیں اور بہت ہی افورڈیبل ہے،
تو میں بھی یہی انکریج کروں گا کہ اپنے ویئرس کو کہ وہ بھی آئیں اور اس طرح کی مطلب ایکٹیویٹیز میں پارٹ لیں اور جو ہمارا نوجوان ٹیلنٹ ہے مطلب ینگ آرٹسٹ ہے ان کو سپورٹ کریں. بڑا اچھا لگا کہ یہ ہمارے جو ٹیلنٹ ہے نا وہ اس کو ایگزیبیشن ہونی چاہیے تاکہ لوگ آ کے ان کو اپریشیٹ کریں, ٹھیک ہے, اور ان کے ٹیلنٹ کو خریدیں تاکہ ان کی انکریجمنٹ ہو. بڑھتی ہوئی بے روزگاری میں نوجوانوں کے فن کو اجاگر کرنے کے لیے ایسے ایونٹس کا انعقاد ایک خوش آئند بات ہے. کیمرامین ندیم بھٹی کے ہمراہ عمیر افضل, سٹی 42 لاہور. انٹر اسکولز اور کالجز گیمز اختتام پذیر ہو گئی. پنجاب کالج نے بوائز ایونٹ کی ٹرافی اپنے نام کر لی. صوبائی وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکھر نے انعامات تقسیم کیے. پنجاب اسٹیڈیم میں ہونے والی گیمز کی اختتامی تقریب میں مختلف اسکول اور کالجز کے طلبہ نے مارچ پاسٹ کیا. پنجاب کالج نے بوائز ایونٹ میں ٹرافی اپنے نام کی. گرلز اسکولز کیٹیگری میں ادبستان صوفیہ اور بوائز اسکولز کیٹیگری میں ڈی پی ایس ماڈل ٹاؤن فاتح رہے. کالجز گرلز کیٹیگری میں لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی نے میدان مار لیا. بوائز کالجز کیٹیگری میں پنجاب کالج فاتح رہا. پنجاب کالج کے ڈائریکٹر سپورٹس اسیس ستار کا کہنا تھا کہ کھیل کے میدانوں میں بہترین کارکردگی کا کریڈٹ پنجاب کالج کی انتظامیہ کو جاتا ہے. میں پنجاب اولمپک ایسوسی ایشن کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ جو ہر سال یہ ایونٹ آرگنائز کرتی ہے انٹر اسکول اور انٹر کالج. گراس روٹ لیول پہ یہ ہونا بھی چاہیے. تو میں اس کی مبارکباد ان کی انتظامیہ کو اور جو ان کی آنر ہے جو ان کو میں ان کا سارا کریڈٹ دینا چاہتا ہوں. آپ یقین کریں کہ اتنا ٹیلنٹ دیکھنے میں آیا اور بچوں کو اتنا شوق ہے کھیلنے کا کہ ان کو اسکولوں کالجوں میں وہ کہتے ہیں جی کھلانے والا کوئی نہیں ہے. تو انشاءاللہ اس سے بہت بہتری آئے گی اور ہمارے ملک میں پنجاب میں ہمارے ملک میں سپورٹس پروموٹ ہوگی. صوبائی وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکھر نے نئے ٹیلنٹ پر اظہار مسرت کیا اور ان گیمز کے ٹاپ 22 کھلاڑیوں کو وظائف دینے کا اعلان کیا. اسکولز اور کالجز جن کو ہم اپنی نرسری سمجھتے ہیں, ٹیلنٹ کی کسی چیز کی کمی نہیں تھی. الحمدللہ آج اس ٹیلنٹ کو اپرچونٹی ملی ہے. آئی مسٹ سے پنجاب اولمپک ایسوسی ایشن ہیز ڈن اے مارولس جاب کہ آپ نے اتنے سارے کالجز اور سکولز کو اکٹھا کر کے جو آج یہ کمپٹیشنز کروائے ہیں 5 روزہ, اس سے بہت سارا ٹیلنٹ باہر آیا ہے. تقریب کے اختتام پر فاتح اور رنر اپ ٹیموں میں انعامات تقسیم کیے گئے. کیمرامین احسن جاوید کے ساتھ حافظ شہباز علی, سٹی 42. اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت دیکھتے رہیے سٹی 42.